बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बड़े इंटरेस्टिंग मामलात इस वक्त शुरू हो चुके हैं। पहली मर्तबा इंडिया के टॉप लेवल के ऑफिशल्स की अफ़गान तालिबान के टॉप लेवल के हुकूमती ऑफिशल से मुलाकात और आमना सामना होने जा रहा है। और ये सूरत हाल अब इतनी इंटरेस्टिंग हो चुकी है कि मॉस्को में जो पहला समिट हुआ था अफ़गानिस्तान पर, उस वक्त पुतिन ने इंडिया को इनवाइट नहीं किया और साथ बयान जारी किया था कि इंडिया का तो अफ़गानिस्तान में कोई इन्फ्लुएंस है ही नहीं, ना उनका कोई बॉर्डर लगता है, ना उनके कोई वहाँ पर स्टेक्स हैं, फिर हम क्यों इनको इनवाइट करें। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। लेकिन इस दफ़ा 20 अक्टूबर को पाकिस्तान तो जा रहा है, इंडिया जा रहा है, रशिया है, अफ़गान तालिबान की हुकूमत के नुमाइंदे आएंगे और बहुत सारे लोग आएंगे। यहाँ पर पहली मर्तबा इंडिया का तालिबान से आमना सामना होने जा रहा है। देखिए, इससे पहले दोहा में उनके एम्बेसडर ने एक मुलाकात की, लेकिन वो उस लेवल की मुलाकात नहीं है जो अब होने जा रही है। ये बाकायदा पूरी दुनिया के सामने पहली मर्तबा होने जा रहा है आमना सामना। इंडिया को इनवाइट किया है मॉस्को ने, यानी रशिया ने। अब यहाँ पर जो सूरत हाल होगी, इंडिया असल में यहाँ ताकत देखेगा अफ़गान तालिबान की। ये जो इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा उनके मीडिया पर चलता है, सुबह शाम गंद गाली, आप जानते हैं, जब तक जो भी अफ़गानिस्तान का मामला चलता रहा, चाहे पंजशीर का मामला हो या कुछ भी हो, अफ़गान तालिबान के फतह करने तक इंडिया ने एक एक शख्स को जो तालिबान का दुश्मन था उसको बैक किया। देखिए, नंबर 1 चीज़ ये है कि तालिबान यहाँ पर माजी को डिस्कस करने नहीं आए। ये उनकी स्ट्रेटजी का हिस्सा होती है, वरना अगर वो डिस्कस करे तो वो नंबर 1 के इंडिया ने ये किया। उनकी स्ट्रेटजी ये है कि अब उन्होंने फ्यूचर का काम क्या करना है। यहाँ पर जाकर वो 2 चीज़ें कहेंगे और लाउडली कहेंगे इंडिया को सामने बिठाकर कि देखिए, हम किसी को अफ़गानिस्तान की सरजमीन से, पाकिस्तान हो, रशिया हो, किसी पर हमला नहीं करने देंगे और जो एलिमेंट्स होंगे हम उनका सफाया करेंगे। ये पहला वो डायरेक्टली जवाब देंगे इंडिया को। इंडिया असल में वहाँ पर अपना एक कंसर्न लेकर जा रहा है। कंसर्न उसके 2 हैं। एक तो वो तालिबान से मामला तय करना चाहता है। देखिए, जब आप डरे हुए होते हैं, यानी मिसाल के तौर पर आप ये देख लें कि अनस हक्कानी अगर ग़ज़वे हिंद को दोबारा उजागर करते हैं, सुल्तान महमूद गज़नवी की कब्र पर जाकर फातिहा पढ़कर, और कहते हैं कि जो बुत उन्होंने तोड़ा था हम उसके मिशन को वो जारी रखना चाहते हैं। इंडिया को इस चीज़ की परेशानी है कि तालिबान की वजह से इंडिया के अंदर ख़ासतौर पर कश्मीर वाली साइड पर बगावत उठ रही है और बड़ी तेज़ी से उठ रही है। देखिए, हकीकत टीवी ऑलरेडी आपको बता चुका है कि कश्मीर में एक तो भारत कर रहा है जाली हमले, एक वहाँ पर मुजाहिदीन ने इनको मारना शुरू कर दिया और 15 से ज़ायद फौजी मार दिए है। ये पोजीशंस लेकर बैठे हुए, और इवन के दुनिया के नामवर मीडिया आउटलेट AFP ने कहा है कि जब हम कश्मीर के अंदर गए तो हमने वहाँ जाकर लोगों से बातचीत की, तो वहाँ पर बिजनेसमैन और आम यूथ, उन्होंने कहा कि अगर तालिबान अमेरिका को शिकस्त दे सकते हैं तो वाई नॉट अस, हम क्यों शिकस्त नहीं इंडिया को दे सकते। अब ये असल में जो मोमेंट है और ये जो इंस्पिरेशन है, इवन कि आप अंदाज़ा कर लीजिए कि CIA के लोग जो ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने कहा है कि अमेरिका के अंदर इसके असरात आ रहे हैं कि वहाँ पर ख़ास तौर पर जो स्याह फाम है, जिन बेचारों पर अमेरिका ने इतना जुल्म किया, उन्होंने गन्स रखने शुरू कर दिए। वो ये सोच रहे हैं अमेरिका को अगर शिकस्त तालिबान दे सकते हैं बगैर हथियारों के, तो हम क्यों नहीं। तो पूरी दुनिया में वो जो पुराना होता था, जी फलाने की इतनी फ़ौज है, फलाने के पास इतने जहाज़ है, इतने ड्रोन है, वो थ्योरी ख़त्म हो गई। अब आप छोड़ दीजिए, इवन कि चाइना मिसाल के तौर पर दुनिया की ताकतवर तरीन, दुनिया का बड़ा मुल्क है, लेकिन अब ये दुनिया में सिर्फ नहीं कहा जा सकता कि आपके पास बड़ा मुल्क है, ताकत है तो आप जीत जाएंगे। दुनिया की थ्योरी बदल चुकी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अफ़गानिस्तान में, अगर अफ़गानिस्तान में ऐसा होता तो आप सिर्फ बताएं क्या तालिबान सिर्फ पहाड़ों की वजह से जीते। देखिए, पहाड़ों में तो वो पहले रहते थे, लेकिन क्या पहाड़ों से उतर कर वो ज़मीन पर नहीं आए? तो वहाँ पर तो अमेरिकी सैटेलाइट, उनकी फ़ौज, उनके इंटेलिजेंस इदारे, उनका सैटेलाइट, ड्रोन, सब कुछ था वहाँ पर, तो फिर वहाँ क्यों नहीं जीत सके। अब इंडिया को वो पैगाम देंगे कि हमने वादा किया है पाकिस्तान समेत हर मुल्क के साथ, हम अपनी सरजमीन से हमला नहीं होने देंगे। और आप ये जो बात कर रहे हैं कि कश्मीर और ये वो, हम किसी मुल्क में नहीं जाएंगे, लेकिन हम किसी मुल्क का माहौल ख़राब भी नहीं होने देंगे। ये सॉलिड पैगाम है मोदी के लिए
کہ اگر آپ نے یہاں پر کچھ کرنے کی کوشش کی تو ہم وہ کرنے نہیں دیں گے۔ دوسری جانب روس جس طرح کی طالبان کو عزت وہاں دے گا، پاکستان دے گا، اس کے بعد انڈیا کو ریلائز ہو جائے گا کہ طالبان اب اس لیول کے لوگ نہیں رہ گئے، یا پرانا وقت جو تھا 1996 میں کسی نے ان کو تسلیم نہیں کیا، اب روس ان کو تسلیم کرنے جا رہی ہے۔ اصل میں کیوں انڈیا کو انوائٹ کرنا؟ یہ پیغام دینا ہے کہ طالبان کی پاور وہ انڈیا کو دکھانا چاہ رہے ہیں۔ دیکھیں جو مرضی آپ کر لیں، روس اس وقت پاکستان کے بلاک میں ہے، چائنا میں، اور روس کو پتہ ہے کہ انڈیا اس وقت امریکہ کے ساتھ ہے، لہٰذا آپ دیکھ لیں کہ $5.4 بلین کے 5 S-400 لینے کے باوجود بھی روس نے انڈیا کو کوئی گھاس نہیں ڈالی۔ یعنی روس کا جھکاؤ ہونا چاہیے تھا کہ آپ تقریباً 5 S-400 لے رہے ہیں تو آپ بہت زبردست ہے، لیکن ایسی کوئی صورتحال نہیں۔ اب یہاں پر جو معاملہ سامنے آ رہا ہے وہ انڈیا کو تو پیغام ہے سو ہے، انڈیا کو انتباہ بھی کر دیا جائے گا کہ کسی طرح کا کوئی حملہ آپ کر کے یا فلانی چیز کر کے اگر ہمیں الجھانے کی کوشش کریں گے تو ہم یہ قابل قبول نہیں ہوگا، کیونکہ ہم نے وعدہ کیا ہے کہ کوئی بھی شخص، یعنی اب ایسی صورتحال نہیں ہے کہ آپ نے چند لوگ تیار کیے، انہوں نے نام لے دیا ویڈیو میں، جی ہمیں تو طالبان نے بھیجا ہے، ہمیں افغان طالبان نے بھیجا ہے، ہم ان کی وجہ سے سب یہ کرنے آئے ہیں۔ اب انہوں نے کلیئر پیغام دیں گے کہ ہمارا یہ ایجنڈا نہیں ہے۔ اگر آپ کے ملک میں بغاوت اٹھ جاتی ہے تو اس میں ہمارا قصور نہیں ہے، لیکن ہم آپ کو اب پاکستان کے خلاف یا چائنا کے خلاف کوئی کام کرنے نہیں دیں گے۔ اس کے بعد یہاں سے جو میٹنگ کمپلیٹ ہوگی، جا کر مودی کو بریف کیا جائے گا کہ رشیا کے کیا تاثرات ہیں، کس طرح افغان طالبان اپنی پاور اس وقت منوا چکے ہیں، ہمیں فیوچر میں طالبان سے لڑنے کی بجائے طالبان کے ساتھ بیک ڈور چینل پر ایک پوری طرح مذاکرات کا عمل شروع کرنا چاہیے۔ اب جانتے ہیں مودی اس وقت پوری دنیا کو کیا کہہ رہا ہے؟ مودی یہ کہہ رہا ہے کہ طالبان کو تسلیم نہ کرو، یہ خونخوار لوگ ہیں، یہ خطرناک لوگ ہیں، یہ چھوڑیں گے نہیں کسی کو، لہٰذا اس کا جواب روس نے دینے کے لیے بلایا ہے کہ تم دنیا کو منع کر رہے ہو، دیکھو ہم طالبان کو تسلیم کروانے کے لیے راہ ہموار کر رہے ہیں اور سب کو دکھا رہے ہیں کہ ان کی طاقت کیا ہے، ان کی پاور کیا ہے۔ اس اچھی طرح سمجھتا ہے۔ دیکھیں انڈیا کو ایک چیز کا مسئلہ ہے کہ اس خطے میں رہنے والے سارے لوگ آہستہ آہستہ انڈیا کے خلاف ہو گئے، کیا بھوٹان، کیا نیپال، کیا بنگلہ دیش، کیا پاکستان، کیا چائنا، کیا روس، کیا ایون کے تاجکستان، کیا ایون کے افغانستان، کیا ایون کے ایران، کوئی بھی ملک اب آہستہ آہستہ سارے انڈیا کے خلاف ہو رہے ہیں اور انڈیا اکیلا رہ گیا۔ اور جس امریکہ کے اوپر وہ تکیہ کیے بیٹھا ہے، اس پر تو حقیقت ٹی وی نے آپ کو تفصیلی ویڈیو بنا کر دی ہے کہ چائنا نے ہائپر سونک میزائل اس وقت جو بنایا ہے، اب تو وہ فضا کے اندر رہتا ہے اور وہ جا کر کسی بھی ڈائریکشن سے امریکہ کو ہٹ کر سکتا ہے، اور امریکہ کے پاس کیونکہ وہ آواز کی رفتار سے 5 گنا زیادہ تیز ہے، لہٰذا امریکہ اس کو کسی بھی طرح روکنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، نہ اس کے پاس کوئی ریڈار سسٹم ہے، نہ کوئی ڈیفنس سسٹم ہے، نہ میزائل کا کوئی سسٹم ہے۔ لہٰذا اس پوری صورتحال میں امریکہ پر تکیہ کرنے والے بھارت کی تو اوقات یہ ہے کہ وہ تو پوری طرح ہو چکے زبردوز۔ اب رہ گیا طالبان کی بات، تو طالبان اپنا موٹیو نہیں بھولیں۔ انہوں نے ایک چیز کلیئرلی کہی تھی کہ اگر مسلمانوں پر ظلم ہوگا دنیا میں کہیں بھی تو ہم وہ چھوڑیں گے نہیں۔ یہاں پر وہ کشمیر کے حوالے سے اور ہر جگہ پر جو بھی موقف ہے وہ بتائیں گے کہ اگر مسلمانوں کے خلاف کوئی کام ہوتا ہے تو ہم ان کے پیچھے کھڑے ہوں گے۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔